हालेलुया। आइए खुदा के खूबसूरत कलाम से पढ़ेंगे। मुकाशफा की किताब उसका 11वां बाब और उसकी पहली 3 आयात खुदा के कलाम में से हम तलावत करेंगे। कोई भी भाई बुलंद आवाज के साथ उसको पढ़ सकता है। खुदावंद की जिंदगी बख्श कलाम में यूं मरकूम है, और मुझे असा की मानिद एक नापने की लकड़ी दी गई, और किसी ने कहा कि उठकर खुदा के मकदस और कुर्बानगाह और उसमें के इबादत करने वालों को नाप, और उस सहन को जो मकदस के बाहर है खारिज कर दे, और उसे ना नाप, क्योंकि वो गैर कौमों को दे दिया गया है। वो मुकद्दस शहर को 42 महीने तक पामाल करेंगी, और मैं अपने 2 गवाहों को इख्तियार दूंगा, और वो टाट ओढ़े हुए 1260 दिन नबूवत करेंगे। आमीन। आमीन। खुदा इस्लाम के वसीले हम सबों को बरकत बख्शे। आइए सब तशरीफ रखिए। सब बोलेंगे हालेलुया हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी हो आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो खुदा ने हमारी ज़िंदगी में बख्शा, ताकि हम एक बार फिर से अपने खुदा के हुजूर जमा हो सकें। इस बात के लिए हम खुदा के दिल से शुक्रगुजार हैं। किताब मुकद्दस में से मुकाशफा की किताब के सीखने का सिलसिला जारी है, और अभी तक हम 11वें बाब तक पहुँचे हैं। और 11वें बाब में से आज 11वें बाब में ये तीसरा पैगाम है, जिसको सुनने के लिए, सीखने के लिए हम सब यहाँ पर मौजूद हैं। तो पहली आयत पर हमारे तकरीबन 2 पैगाम हो चुके हैं, जिसमें हमने इस बात को समझा है कि नापने के लिए एक लकड़ी दी गई है, और किसी ने कहा कि उठकर खुदा के मकदस और कुर्बानगाह और उसमें के इबादत करने वालों को नाप। तो पीछे जो पैगाम हो चुके वो 47 पैगाम हैं जो अभी तक हो चुके हैं, और आज 48वां पैगाम मुकाशफा की किताब में से, जिसको समझने के लिए हम सब यहाँ पर मौजूद हैं। तो पीछे 46 पैगाम और 47 नंबर पैगाम में ये दोनों में ये बात बड़े जोर से बयान की गई है कि नापने के लिए जब लकड़ी दी गई तो किसी ने ये कहा कि इसको नाप। तो हमने इसको यूं लिया कि किसी ने हमें कहा है कि अपने आप को नापना है, क्योंकि मकदस कोई और नहीं है, मकदस हम खुद हैं। ये जो जिस मकदस की बात चल रही है, ये हकीकत में इस्राएल के अंदर खुदा का जो मकदस है, खुदा का जो हैकल है, महल है, ये बात उसकी है। लेकिन चूंकि अभी वो मकदस दुनिया में मौजूद नहीं है, अभी तक हम इस जमीन पर मौजूद हैं, और जब तक कलीसिया दुल्हन यहाँ पर मौजूद रहेगी तब तक वो मकदस बन नहीं सकता है। और जब वो मकदस बन जाएगा तो हम यहाँ पर नहीं होंगे, क्योंकि एक टाइम में 2 मकदस नहीं हो सकते, एक टाइम में 2 हैकलें नहीं हो सकती। तो हमने कई दफा बड़ी बड़ी डिटेल के साथ इन बातों को समझा है कि 2 पार्ट्स हैं, 2 हिस्से हैं। एक हिस्सा इस्राएल है और एक हिस्सा गैर अक़वाम है। खुदा के काम करने का स्टाइल अपना है, उसे कोई भी सलाह नहीं दे सकता कि तू ऐसे कर या वैसे कर। खुदा ने जो अपने दिल में ठाना, जो अपने दिल में चाहा, उसने किया, कर रहा है और आगे भी करेगा। आमीन। मैंने कहा, इस बात को समझिए कि खुदा ने जो अपने दिल में ठाना, उसने किया, वो कर रहा है और वो आगे भी वही करेगा। इस पूरे मामले के अंदर अपनी शबीह पर बनाए हुए इंसान को वो सामने रखता है, उससे बच्चों वाला सलूक करता है, उससे दोस्तों वाला सलूक करता है, और फिर कभी कभी बंदों को बोलने के लिए भी मजबूर करता है। और फिर बंदे कई दफा ऐसा कहते कि शायद मैंने ऐसा कहा तो ऐसा हुआ है। आप कहेंगे मूसा खड़ा हुआ तो खुदा ने किया,
ابراہم نے ایسا کہا تو آگے سے خدا نے ایسا کیا. جو ہم کر رہے ہیں یا خدا کر رہا ہے، یہ سب خدا ہی کر رہا ہے. یہ خدا ہمیں اپنی مرضی سے چلاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ خدا کی اپنی ڈیزائر ہے، اپنی مرضی ہے. خدا سب کچھ کرنے پر قادر ہے. ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ خدا کی مرضی کے بغیر پتا بھی حرکت نہیں کر سکتا ہے. انسان کیسے چل سکتے ہیں، دنیا کیسے چل سکتی ہے. ہاں، فقط ایک چیز جس میں ہم الجھ جاتے ہیں وہ یہی ہے کہ شاید انسان کو آزاد مرضی بنایا ہے تو اس کا جو دل کرتا ہے وہ کر سکتا ہے. ایسا ہم فیل کرتے ہیں کہ آزاد مرضی، بے شک آزاد مرضی ہے. کیوں ایسا کیوں خدا نے رکھا ہے؟ آزاد مرضی کیوں رکھا؟ کیوں؟ اس لیے کہ خدا خود آزاد مرضی ہے. خدا کے سامنے بھی دونوں ہی چیزیں موجود ہیں، نیکی بھی موجود ہے، بدی بھی موجود ہے. پر خدا میں فرق یہ ہے کہ وہ بدی کو دیکھنا ہی نہیں چاہتا ہے، لیکن ہم بدی میں خوش رہتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر سزا پاتے ہیں. دونوں چیزیں ہمارے سامنے رہتی ہیں، خدا کے سامنے بھی دونوں چیزیں رہتی ہیں. اسی مناسبت سے آپ پوری بائبل کو پائیں گے، بائبل کے دو حصے بنا دیے گئے. ایک حصہ بھی ہو سکتا تھا، دو بنائے گئے، اور یہ جان بوجھ کے خدا نے بنوائے، کیونکہ اسرائیل پرانا عہد نامہ ہے اور غیر اقوام نیا عہد نامہ ہے. تو دونوں کو ملا کر، کل ملا کر ہی خدا کا خاندان بنتا ہے. آپ پائیں گے بائبل مقدس میں ایک شخص کے دو بیٹے تھے، ایک شخص کے دو بیٹے تھے. یہ دو والی کہانی کیوں رکھی گئی ہے؟ اس میں بھی خاص مقصد ہے، کیونکہ اسرائیل اور غیر اقوام یہ دو الگ الگ مطلب حصے بنا کر دو کو تشبیہ دی گئی ہے. آپ سمجھتے ہیں ایک سٹوری میں لکھا ہوا ہے، خدا نے کہا، یسوع نے ایک سٹوری بیان کی. ایک بندے کو کہا گیا کہ جا کر کھیت میں کام کر. اس نے کہا اچھا جاتا ہوں، لیکن گیا ہی نہیں. اور دوسرے سے کہا گیا کہ جا. اس نے کہا میں نے نہیں جانا ہے، لیکن پیچھے پچھتا کر وہ چلا گیا. یہ کس کی بات ہے؟ دو بیٹے ہیں، ایک کہتا ہے میں جاؤں گا پر جاتا ہی نہیں ہے. اور یہ بنی اسرائیل قوم ہے جنہوں نے اقرار کیا کہ ہم جائیں گے، ہم کریں گے، ہم مانیں گے، لیکن مانا کچھ بھی نہیں. اور یہ غیر اقوام تھی جو پچھتائی، توبہ کی، اور خدا کا کام کرنے پر انہوں نے ساڑھ لے لیا. یہ پیچھے پچھتائے ہیں اور پچھتا کر انہوں نے خدا کے کام کو کرنا شروع کیا، اور غیر اقوام کی وجہ سے خدا نے اپنے آپ کو دنیا میں متعارف کروایا ہے. تو باتیں مطلب خدا کی اپنی مرضی ہے، وہ اس کو کیسے چلاتا ہے یا کیسے چلا رہا ہے. ہاں، وقت کے حساب سے وہ ہمیں کچھ نہ کچھ بتاتا رہتا ہے، سکھاتا رہتا ہے. سیم اسی طرح یہاں پر بھی ہے. ہیکل پہلے اسرائیل کے اندر بنایا گیا، لیکن بعد میں غیر اقوام کو، ڈائریکٹ غیر اقوام کو ہی ہیکل بنا دیا گیا. اگر تمہیں اسرائیل کی بات کرو، اگر تمہیں اچھا نہیں لگتا ہے کہ خدا ہیکل میں آ کر تمہارے ساتھ باتیں کرے تو خدا رد کر دیتا ہے. اگر ہمیں اچھا نہیں لگے گا کہ ہم خدا کا مقدس بنے اور خدا ہمارے ساتھ باتیں کرے، خدا ہمیں بھی رد کر دیتا ہے. یہ غیر اقوام کے حوالے کر دیا جاتا ہے. اور پچھلے پیغام میں ہم نے اس کو دیکھا کہ یہاں پر تو صہن کی بات چل رہی، یہاں پر تو کہ صہن کو خارج کر دے. میں نے پچھلے پیغام میں کہا کہ خداوند آپ ہمیں غلط تعلیم دے رہے ہیں، آپ ہمارے ساتھ کچھ غلط کر رہے ہیں، آپ ہمیں صہن کی بات سمجھا رہے ہیں. ہم نے تو پوری ہیکل ہی غیر قوموں کو دی ہوئی ہے، ہم نے تو پورے کا پورا مقدس ہی غیر اقوام کے حوالے کیا ہوا ہے. کہا تھا یہ نہیں؟ پھر میں نے نہیں،
کیونکہ میری تیاری وہ تھی نہیں جو میں نے سنایا تھا، نہ میں نے وہ حوالہ پڑھا، نہ میرے پاس وہ لنک تھا، وہ تو خدا نے مطلب دے دیا اور سب بات ہو گئی۔ ہم نے اپنے پورے کا پورا اسٹرکچر، پورے کا پورا بدن غیر اقوام کے حوالے کیا ہے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ غیر اقوام کی شناخت کیا ہے کہ وہ کھانے پینے اور پہننے کے چکر میں رہتے ہیں، ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں، اور دیکھا ہم نے کہ ہم خود غیر قوم بن گئے، ہم کھانے پینے اور پہننے کے چکر سے باہر نہیں آتے ہیں۔ کوئی بھی ٹائم کیوں نہ ہو، شادی غمی خوشی کچھ بھی کیوں نہ ہو، ہماری لڑائی جھگڑے کپڑوں پر ہوتے ہیں، جوتیوں پر ہوتے ہیں۔ اسٹارٹ صبح کا دن سے آغاز کریں گے، لڑائی کھانے پینے سے ہوتی ہے۔ یہ ہماری حالت ہے، صرف کھانا پینا پہننا، کیا یہی زندگی ہے؟ ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر اقوام رہتی ہے۔ تو میں نے کہا کہ جو آپ صحن کی بات کرتے ہیں، ہم نے پورے کا پورا مقدس غیر قوم کے حوالے کر دیا۔ آپ ہمیں کیا تعلیم دیں گے، یا آپ ہمیں کیا سکھانا چاہتے ہیں؟ اور جس چیز کی ضرورت ہے اس کے لیے کبھی لڑائی جھگڑا نہیں ہے، کبھی مائیں باپ بچوں کو مارتے نہیں ہیں، پیٹتے نہیں ہیں، دعا نہیں کرتے ہو، بائبل نہیں پڑھتے ہو، خدا کے حکموں پر عمل نہیں کرتے ہو۔ شاید ایسا ہمارے گھروں میں رواج نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم مقدس ہی نہیں ہیں، کیونکہ ہم خدا کے لوگ ہی نہیں ہیں۔ ہم نے اپنے آپ کو آوارہ گرد ستارے بنا لیے ہیں، جن کا پیٹ بھرتا نہیں ہے، جن کی خواہش مٹتی نہیں ہے۔ ہم وہ آوارہ گرد ستارے بن چکے ہیں جن کے لیے ہمیشہ تک ابد تک تاریکی رکھی ہوئی ہے۔ تو ہم نے اس بات کو سمجھنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے مقدس کو بچانا ہے، کیونکہ جو کوئی لکھا ہے اپنے مقدس کو برباد کرے گا، میں اسے برباد کر دوں گا، میں اسے برباد کر دوں گا۔ تو میں نے کہا شروع میں بات ہو گئی کہ خدا کی اپنی مرضی ہوتی ہے، خدا جو بھی کرتا ہے خدا کی مرضی اس میں شامل ہوتی ہے۔ بات فرق ہے، لیکن دل میں آ رہی ہے، کافی دیر سے دل میں آ رہی کہ اس کو بیان کروں گا، پیغام کا حصہ نہیں ہے لیکن پھر بھی آ رہی ہے، کیونکہ خدا اپنی مرضی پوری کروانا جانتا ہے۔ ایوب پر ہم نے کتنے پیغام سن لیے؟ 60 تب ہمارا ہوا جب ہم نے سیمینار کیا ایوب کی کتاب پر، تب سے یہ سلسلہ پراپر جاری ہوا، پھر اس پر الگ الگ ہماری گفتگو ہوتی رہی، پھر شکر گزاری پر ہم نے پچھلے دنوں میں ایوب کی کتاب سے ریفرنس لے کر ہم نے بچوں کی شکر گزاری کروائی۔ بائبل کلاس کے اندر آزمائش پر بات ہو گئی، خدا شیطان کی حد کو مقرر کر دیتا ہے، یہ پادری کلیم صاحب نے اس پر 2 پیغام سنا دیے۔ اس سے پیچھے 2-3 پیغام انہوں نے پہلے بھی سنائے، خدا کا ارادہ رک نہیں سکتا۔ میں نے خود اس پر کو 3-4 پیغام سنائے کال کانفرنس پر۔ مطلب ہم کافی ڈیٹیل سے ایوب کی کتاب کو سمجھ چکے ہیں۔ آپ سبھی بچے پڑھتے ہیں، بائبل کو پڑھتے ہیں، اور ایوب کو ایک الگ الگ نظریے سے دیکھتے ہیں۔ 2 دن پہلے 3 دن پہلے میں اپنے دل میں یہ کہہ رہا تھا کہ مطلب سب کو تقریباً پتہ چل گیا ہے ایوب کے بارے میں، اب شاید کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے جو ہم سے پوشیدہ ہے، لیکن کچھ الگ سے سمجھ میں آیا ہے کہ خدا کتنی ایوب کی فیور کرتا ہے۔ ایوب کی خدا کتنی فیور کرتا ہے، اور ابلیس کو اختیار دینے کے بعد بھی فائدہ ایوب کا سوچتا ہے۔ میں نے اس بات کو فیل کیا، یا خدا نے مجھے اس پر میری توجہ دلائی، کیونکہ اس سے پہلے میں خود بھی ایسی بات کر چکا تھا کہ خدا بھی مخالف ہو گیا ہے اس کا، ایوب کا،
शैतान के कहने पर कि बेसबब तूने मुझे उबारा है। ऐसा तो लिखा, हमने पढ़ा, ऐसा बयान भी किया, लेकिन अलग से मुझे इस बात की जो समझ आई, अयूब के बच्चे कितने हैं? तीन बेटियां, 7 बेटे, मरे कितने? सारे मर गए। वापिस कितने आए? नहीं, बच्चे डबल नहीं आए, बच्चे वही थे जो पहले थे, बच्चे वही आए। 10 बच्चे थे, 10 से पढ़ ले, पहले हवाला निकाल ले जी, क्योंकि थोड़ा उलझ रहे हैं। मैं नहीं उलझ रहा हूं, आप उलझ रहे हैं। ये पढ़े, दूसरी आयत को पढ़िए, पहले बाप की दूसरी आयत। उसके हाँ 7 बेटे, उसके हाँ गिनती कर लें, 7 बेटे और 3 बेटियां। 7 बेटे और कुल मिला के कितने? इसकी बात कर रहा हूं, 10 बच्चे थे। वापिस कितने आए? आइए देखिए जरा, एंड पे आ जाइए। आखिरी बाब में 12 आयत से पढ़िए। यूं खुदा ने अय्यूब के आखिरी इलाम में इब्तिदा की निस्बत ज्यादा बरकत बख्शी और उसके पास 14,000 भेड़े, बकरियां और 6,000 ऊंट। अच्छा, शुरू में ये 7,000 थे, एंड पे ये 14 हो गई जी। आगे पढ़े। उसके 7 बेटे, 13 आयत में क्या लिखा है? 7 बेटे और 3 बेटियां भी हुई। शुरू में भी इतनी थी, बच्चों में डिफरेंस नहीं आया है, बाकी चीजें डबल हुई, लेकिन बच्चे वही वापिस आए। अच्छा, मैं ये कहना चाहता हूं, इस बात को समझने के लिए और समझाने के लिए, कि आज जब ये मरे थे, अच्छा पिछले वाला हवाला पैगाम लिंक करने आपको ज्यादा आसानी होगी, पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बच्चे जब ये जियाफत करते थे तो अपने अपने घर में करते थे, लहदा कैसे? यही मैं कह रहा हूं कि अपने अपने घर में जियाफत करते थे। क्या ये शादीशुदा थे? बोलिए। मतलब शादीशुदा होंगे, हाँ, ये एक कॉमन सेंस की बात है कि शादीशुदा होंगे तो ही ये अलग अलग घर में जियाफत करेंगे ना। कवारे होंगे तो एक ही घर में होंगे। अगर ये शादीशुदा थे तो फिर अय्यूब के 7 बेटे थे, 7 बहुएं भी होनी चाहिए, और अगर 3 बेटियां शादीशुदा थी तो 3 दामाद भी होने चाहिए। और भी अगर ये 10 थे तो क्या ये 10 के 10 बांझ थे? इनके बच्चे नहीं थे आगे? तो ये सारे के सारे एक छत पे नीचे बैठे हुए थे, छत गिरी और सारे मर गए। तो ये 10 तो नहीं मरे होंगे, मरे तो ज्यादा होंगे, मरे तो। अच्छा, बीवी के बारे में एक ही जुमला लिखा हुआ है, मैं बताना चाहता हूं इसकी बीवी कितनी ज्यादा अक्लमंद थी। एक गलत बात मुंह से निकली और अय्यूब ने उसी टाइम डांटा इसको कि तू नादान औरतों से बातें करती है। फिर पूरी बाइबल में उसका जिक्र नहीं आया कि दोबारा उसने जुबान खोल ली। इतनी दानश्वर थी। शैतान एक दफा इजाजत लेके आया कि मैं जरा ऐसी बुढ़ी को इस्तेमाल करना है। इस सेमिनार में मैंने बताया होगा खुदा क्या कह रहा, शैतान क्या कह रहा था, फक्त उसके गोश्त और उसकी हड्डी को छू दे। तो गोश्त और हड्डी मैंने बताया था कि ये गोश्त हड्डी बाग अदन वाली है, कि उसके गोश्त में से गोश्त को अलग करके हड्डी को बाहर निकाला है। तो वो ये कह रहा था कोड वर्ल्ड में खुदा से कि जरा बुढ़ी को इजाजत दे, एक तेरे मुंह से तकफीर करेगा। तो बुढ़ी ने भी ऐसा ही किया, बीवी ने ऐसा ही बोला है कि एक दफा खुदा की तकफीर कर और मर जा। तो शैतान के कहने पर उसने वैसा कह दिया, उकसा दिया, लेकिन दूसरी दफा उसको उकसा नहीं सके।
ایک دفعہ وہ بولی، اس کے بعد وہ بولیے، اس کے بعد وہ خاموش رہی. بچے ایک ہی دم میں مرے، ایک دم میں پھر واپس آئیں گے. مجھے لگتا ہے یہ مرے مرے نہیں تھے. مجھے ایسا لگتا ہے یہ سٹوری سے غائب کیے گئے. اگر مر بھی گئے تو آمین ہے اس میں، کیونکہ لکھا ہوا ہے. لیکن میں اپنا ایک اپنا اوپینین بتا رہا ہوں، اپنی ایک تھنکنگ بتا رہا ہوں کہ مجھے ایسا لگتا ہے. کیونکہ 10 بچے مرنا اور پھر آگے جا کے 10 بچے پیدا ہونا کتنا ٹائم درکار ہے؟ ہاں، ٹائم کافی لگے گا. یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے. ایک بچہ پیدا ہونے میں 2 سال 3 سال 4 سال گزر جاتے ہیں. اگر نام ہی لگاؤ تو 10 سال تو کنفرم ہے. پھر بچوں کی ایسی لائنیں ہوں گی، چھوٹے چھوٹے ہوں گے نا. تو وہاں تو لکھا ہے کہ اس کی بیٹیاں سب سے خوبصورت تھی. اینڈ پہ لکھا ہے اس کی بیٹیاں پورے علاقے میں سب سے خوبصورت تھی، چھوٹی چھوٹی کاکیاں خوبصورت تھی. یہ لکھا ہے. یہ فلم کچھ اور بھی ہے، خالی یہاں تک فلم نہیں ہے. میں نے کہا دیکھنے میں تو بالکل فرق نظر آ رہا ہے. ابلیس نے اس کو توڑ مروڑ دیا ہے. میں نے کہا شیطان کو اجازت دینے کے بعد بھی خدا ایوب کی فیور میں کھڑا تھا. میں نے ایسا فیل کیوں کیا؟ کیونکہ اس کے تو بچے ایک ہی دم میں مرے تو جان چھٹ گئی. بچے مر گئے، جان ساڈے زندہ رہ کے تے ماں پیو نو ہر وقت مارتے رہے ہیں تے بڈھی دی زبان چپ نہیں کرتی. جہاں پر بچے تکلیف دیتے ہیں وہاں بیوی ساتھ مل کے تکلیف دیتی ہے. بچوں کے ساتھ ماں مل کے تکلیف دیتی ہے. میں نے اس لیے کہا، اس بات کو سمجھا، یا مجھے خدا نے سکھایا ہے کہ ایوب کی فیور میں خدا کھڑا تھا کہ بچے مارے، جان چھوٹ گئی. یہاں بچے مرتے بھی نہیں ہیں اور جینے بھی نہیں دیتے ہیں. یہاں تو بچے مر جائے نا، جان چھوٹے، پھر ابلیس لگا رہے میرے نہ کلے نہ لگا رہے میں وہ نہ کی کر دے. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. وہ بچوں کو استعمال کر کے ہمارا جینا حرام کرتا ہے. وہ بیوی کو استعمال کر کے ہمارا جینا حرام کرتا ہے. ہم نے آج تک یہی سیکھا، یہ سکھایا کہ ایوب کی مصیبت بڑی ہے. میں کہتا ہوں میری مصیبتیں ایوب سے بھی بڑی ہیں. ایوب کے پاس تو بچے نہیں تھے، ڈائریکٹ ایک ہی اکیلا ہی بندہ تھا. کرلا کی کر سکنا ہے؟ اکیلے بندے کو کیا کر سکتا ہے؟ اور خدا نے ایک ہی دفعہ اس کی بیوی بولی اور اس کے بعد اسے بولنے. لیکن ہماری بیویاں چپ نہیں رہتی ہیں، ہمارے بچے بھی خاموش نہیں رہتے ہیں. تو یہ مکاشفہ مجھے میرے گھر سے ملا ہے. اور یہ خدا نے مجھے سکھایا ہے. میں نے کہا کچھ بھی ہماری مرضی سے نہیں ہوتا ہے، کچھ بھی ہماری مرضی سے، یہ سب خدا کی مرضی سے ہوتا ہے. اور خدا وقت پر کھڑا کر کر کے سکھاتا ہے. رات کو جازیب بات کر رہا تھا، میرے ساتھ پریکٹیکل ہوا ہے. اگر پاکیزگی چاہیے، اگر ایمان چاہیے، تو ساری مثالیں آپ میں سے گزریں گی اور آپ ان میں سے گزریں گے، پھر ایماندار بنیں گے. ابراہم بننے آپ کو اس بائبل کے اندر سے گزرنا پڑتا ہے. خدا کتنی چیزیں، آپ کہتے ہیں جی ہمیں خدا بائبل سکھا رہا ہے. خدا کے بائبل سکھانے کا سٹائل فرق ہے بھائی. خدا باتوں سے نہیں سکھاتا ہے، خدا عمل سے پریکٹیکل کر کے سکھاتا ہے. خدا پریکٹیکل عمل سے سکھاتا ہے. جو موسیٰ کے ساتھ ہوگا تیرے ساتھ ویسا ہوگا.
जो अब्राहम के साथ होगा तेरे साथ वैसा होगा, जो अयूब के साथ होगा तेरे साथ वैसा होगा, जो रूत के साथ हुआ तेरे साथ वैसा होगा, जो आस्तर के साथ हुआ तेरे साथ वैसा होगा। औरतों की बात है, अगर आप उस ट्रैक पर नहीं जा रहे जिस पर आस्तर जा रही थी, रूत जा रही थी, आप कभी भी मलका बनने वाली नहीं है। और अगर आप अयूब की किताब के मुताबिक जिंदगी बसर नहीं कर रहे हैं, आप कभी भी अयूब बन नहीं सकते हैं, आप कभी भी साबर हो नहीं सकते हैं, आप नहीं दिखा सकते कि मोहब्बत साबर है। आपको अयूब के प्रोसेस में से गुजरना ही पड़ेगा, फिर जाकर बात बनेगी, फिर जाकर बात बनेगी। अगर मैं आप इन स्टोरियों में से इनके अंदर से नहीं गुजर रहे हैं, बाइबल हमें समझ भी आ नहीं सकती है, तो मैं कहता हूं, मैं अपनी तरफ से कहता हूं, खुदा मुझे बाइबल सिखा रहा है। बाइबल किसे कहते हैं? आपको हर पॉइंट पर खड़ा कर करके वो सिखाता है। यहां पर खड़ा हो इस स्टोरी को समझने, यहां पर खड़ा हो इसमें से गुजर, तुझे पता चलेगा दुख किसे कहते हैं, तकलीफ किसे कहते हैं, खुदा अच्छी चीजों को रोक कैसे देता है, इसको कैसे कहते हैं, किस कंडीशन में खुदा चीजों को रोकता है। रात को मैंने ये हवाला कोट किया यिर्मयाह का दुआ के अंदर, तुम्हारी बद किरदारी ने और तुम्हारे गुनाहों ने सब अच्छी चीजों को रोक दिया है। एक बाप होते हुए मैं इस बात को समझ सकता हूं कि मैं अपने बच्चों से कब चीजों को रोकता हूं, जब बच्चे नाफरमानी पे उतर आते हैं, दिल नहीं करता कुछ लेकर देने को, लेकिन फिर भी देना पड़ता है क्योंकि वो नेको बदों दोनों पर मेहरबानी करता है। मैंने इन बातों को समझा नहीं, मुझे सिखाया गया, समझाया गया कि बच्चों को कैसे कोई चीज बाप लेके देता है जब बच्चे नाफरमान हैं। बाप के दिल पर क्या गुजर रही होती है, फिर भी वो चीजें लेकर देता है। खुदा के दिल पर क्या गुजरता है जब वो हमें खाने पीने के लिए देता है और ऊपर से हम नाफरमान होते हैं। तो बात मकदिस की है, कितनी जगह पर हम अपने मकदिस को डैमेज करते हैं। इस मकदिस को जगह जगह पर हमने बर्बाद किया हुआ है और ऊपर से उम्मीद बरकत की, ब्लेसिंग की करते हैं, और ऊपर से अगर बात सुनाई दी जाए कि खुदा रद्द कर देता है तो ये बात भी नागवार लगती है, ये सही नहीं है। तो अगर रद्द नहीं होना है तो फिर इस मकदस को बिल्कुल मेंटेन रखना पड़ेगा, इस मकदस को पाक रखना पड़ेगा, और जो बाइबल कहती है वैसा ही करना पड़ेगा। सिर्फ बातों से, आपके ख्यालों से ये पाक रहने वाला नहीं है। प्रैक्टिकल अमल में बाइबल पर अमल करके इसको मकदस को पाक रखा जा सकता है। जो खुदा कहता है मनोअन वैसा करना पड़ेगा। एक आबिद जो होता है वो माबूद की परस्तिश अपनी मर्जी से नहीं कर सकता है। आबिद गुलाम अपनी मर्जी से अपने माबूद की परस्तिश नहीं कर सकता है, उसको माबूद की बात मानना पड़ेगी, माबूद के बनाए हुए असूलों के मुताबिक परस्तिश करना पड़ेगी। जैसे खुदा चाहता है, जैसे खुदा कहता है, हम वैसे उसकी परस्तिश करेंगे तो उसको अच्छा लगेगा। एक दफा पहले मैंने मिसाल ये डाली थी, शरीयत की बात, इबादत की बात के अंदर मैंने इस बात को ऐड किया था। एक बंदा अपने बच्चे को पैसे देता है, जा दुकान से सौदा लेके आ, और लेके क्या आना है, 1 किलो चीनी लेके आनी है, 5 किलो आटा लेके आना है। बच्चा जाए तो रुपया 500 दिए तो वो दालें लेके आ जाए, वो चावल लेके आ जाए, वो सूजी लेके आ जाए, आलू प्याज लेके आ जाए, तो बाप के सामने ला के रख दे या मां को दे दे, ये ले ले मैं ले आया हूं। क्या कहेंगे उसके बारे में? सही किया बच्चे ने? गलत क्या है? चीजें तो सारी खाने वाली लेके आया, जो कहा था वो नहीं किया।
जो कहा था वो नहीं किया। बेशक ये चीजें घर वाली हैं, घर के इस्तेमाल वाली हैं, बेशक दिन सारे खुदा ने बनाए हैं, लेकिन कुछ खास अलग से खुदा ने डिजाइन किया है। हम अपनी मर्जी से खुदा की बातों को माने, सच्ची बात है, पर खुदा की डिजाइन क्या है? इबादत तब पास कबूल है, फायदेमंद है, जब खुदा की मर्जी के मुताबिक करेंगे। अगर खुदा की मर्जी शामिल नहीं है तो फिर मतलब कोई बातें नहीं है। मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं, ये दिखा रहा हूं, हमें खुदा की मर्जी को जानना और उसके मुताबिक ही बातें करनी, और खुदा की मर्जी से अपने मकदस को पाक रखना है। खुदा की मर्जी को जानते हुए इस मकदस को अपने अंदर को पाक रखना है। जिस्मानी टेवे, जिस्मानी बातें, दुनियादारी की बातें बड़ी हमें आती है कि ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। ऐसे मकदस तबाह तो हो सकता है, आबाद नहीं हो सकता है। मकदस को आबाद करने के लिए, खुदा के अहद के संदूक को अंदर लाने के लिए मुझे आपको इन हुक्मों पर मनोअन वैसे अमल करना पड़ेगा जैसा लिखा हुआ है। अदरवाइज मकदस नापाक रहेगा, ये मकदस गैर कौमों के हवाले ही रहेगा। ये मकदस आबाद नहीं हो सकता, इस मकदस में खुदा आ नहीं सकता है। आमीन। अगर आप चाहते हैं मकदस पाक रहे, मकदस में खुदा रहे, फिर कहूंगा आज अपनी पमाइश करें, आज अपनी इबादत की पमाइश करें कि कौन सी नाफरमानियों से भरकर आप इबादत करते हैं। अपनी कुर्बानगाह को नापें, कौन सी कुर्बानगाह पर जाकर आप अपनी आवाज का, अपने सांस का धुआं खुदा के सामने दुआ का छोड़ते हैं। कौन से लफ्ज आपके मुंह से निकलते हैं। ये धुआं मैं मुकाशवा किताब के मुताबिक कह रहा हूं, ये मुकद्दसों की दुआएं हैं, ये धुआं मुकद्दसों की दुआएं हैं जो हमारे मुंह से निकलती हैं, और खुदा के सामने, खुदा की नाक के सामने कैसे ये जाती हैं। कैसे खुदा हमारी दुआओं को अपने सामने रखता है। एक तरफ आपने किसी का जीना हराम किया हुआ है और दूसरी तरफ आप दुआ मांग रहे हैं। एक तरफ आपने मकदस का बेड़ा गर्क किया हुआ है और ऊपर से आप दुआएं मांग रहे हैं। एक तरफ आप तकलीफ दे रहे हैं और दूसरी तरफ आप इबादत कर रहे हैं। फरमाइश करें, अपने मकदस की फरमाइश करें, अपनी कुर्बानगाह की फरमाइश करें और अपनी इबादत की फरमाइश करें। किस लेवल पर जाकर आप इबादतें कर रहे हैं, या हम सब इबादतें कर रहे हैं। अगर यहां पर आपने फरमाइश ना की तो जब वो फरमाइश करेगा तो फिर मुश्किल पड़ जाएगा। यहां तो हमारे पास इख्तियार है, हम अपनी इबादत की फरमाइश करें। किस लेवल पर खड़े होकर हम खुदा की हुजूरी में आते हैं, कौन सा लेवल, कौन सी सोच, कौन सी अंदर बातें लेकर खुदा की हुजूरी में आते हैं। तो मैंने शुरू में बोला ये बातें, ये मकदस, ये इस्राएल का मकदस है, लेकिन मैं कह रहा हूं क्योंकि हम भी मकदस है, हमने अपने आप को फरमाइश करना है, अपने आप को नापना है। क्योंकि जब ये मकदस बनेगा, टेंपल बनेगा, तब तक कलीसिया जमीन पर नहीं होगी। लेकिन इसका हमारी जिंदगी पर क्या मकसद है, इसका ये हम खुद यहां से देख पा रहे हैं। आमीन। दूसरी आयत को पढ़ेंगे, लिखा है उस सहन को जो मकदस के बाहर है खारिज कर दे। उस सहन को जो मकदस के बाहर है, सहन मकदस के अंदर नहीं है। ये सहन मकदस के बाहर है। तो बताना चाहता हूं, इस हैकल में एक सहन नहीं था। इस हैकल में एक सहन नहीं था। क्रूज की किताब में निकालिए 27 बाब, उसकी नाम याद कर देखिए।
27 बाब की नामी आयत। फिर तू मस्कन के लिए सहन बनाना, फिर तू मस्कन के लिए सहन बनाना, सहन की जनूबी सिमत के लिए जनूबी सिमत के लिए बारीक बटे हुए कतान के पर्दे हों, जी। जो मिलाकर 100 हाथ लंबे हों, आगे ये सब एक ही सिमत में हों, और उनके लिए 20 सतून बने, और सतूनों के लिए पीतल के 20 ही खाने बने, और इन सतूनों के कुंडे और पट्टियां चांदी की हों। आमीन। ये थोड़ा लंबा हवाला है, लेकिन ये सहन का हवाला है। ये नामी आयत से लेकर 19वीं आयत तक आप इसको लिख सकते हैं इसको पढ़ने के लिए। इस सहन को एक और हवाले से पढ़ते हैं, निकालिए दूसरा तवारीख 4 बाब की 9 आयत। और उसने काहिनों का सहन और बड़ा सहन काहिनों का सहन फर्क है और बड़ा सहन फर्क है। और उस सहन के दरवाजों को बनाना और उनके कुआड़ों को पीतल से कबाड़ों को पीतल से मुंडा, मंडा या मड़ा सही है। और उसने उस बड़े होश को मशरिक की तरफ दाहिने हाथ जनूबी रुख पर रखा। आमीन। सो यहां पर आपने देखे एक सहन है, उसको काहिनों का सहन भी कहा गया है, लेकिन बड़ा सहन भी कहा गया है। कुछ आगे जाकर मैं और आपको दिखाता हूं जिसमें आप इस बात को समझ पाएंगे। निकालिए जरा हिजकिय्याह की किताब से 40वां बाब, 40 बाब की 17 से पढ़िए। हिजकिय्याह की किताब 40 बाब की 17 से। फिर वो मुझे बाहर के सहन में ले गया जी। और क्या देखता हूँ कि हुजरे हैं हुजरे हैं और चारों तरफ सहन में फर्श लगा था। सहन में फर्श लगा था और उस फर्श पर 30 हुजरे थे। 30 हुजरे थे। और वो फर्श यानी नीचे का फर्श जी। फाटकों के साथ बराबर लगा था। आगे तब उसने उसकी चौड़ाई नीचे के फाटक के सामने उसकी चौड़ाई नीचे के फाटक के सामने से अंदर के सहन के आगे मशरिक और शुमाल की तरफ बाहर 100 हाथ नापे। अंदर से नहीं है, ये बाहर से इसकी पैमाइश की जा रही है। अगली आयत को पढ़िए। फिर उसने बाहर के सहन के शुमाल रोया अब ये बाहर वाला सहन है। बाहर वाले सहन की क्या चल रही है? शुमाल रोया फाटक की लंबाई और चौड़ाई नापी। ये हिजकिय्याह ने भी इसको नापा है। अगर यूहन्ना को कहा गया इसकी पैमाइश करने के लिए, पीछे हिजकिय्याह को भी बोला गया। 42 बाब की 20 आयत को पढ़िए इसी की। अगर आप इसको ऊपर से थोड़ा 15 से पढ़ लें, क्योंकि ये सारा हैकल के हाथे के बारे में। और जब वो अंदरूनी घर को नाप चुका तो मुझे उस फाटक की राह से लाया जी, जिसका रुख मशरिक की तरफ है, और घर को चारों तरफ से नापा है। उसने पैमाइश के सरकंडे से मशरिक की तरफ गिरदा गिर्द 500 सरकंडे का पिछले पैगाम में बताया था। सरकंडा 10 फुट को कहा जाता है। ये काना है जो नहरों में या तालाबों के पास उगता है, और इसकी जो पैमाइश मानी जाती है वो 10 फीट है। तो 10 फीट के हिसाब से आप इसको देखेंगे कि गिरदा गिर्द 500 सरकंडे नापा, यानी कि 500 को आप 10 के साथ ज़रब करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। ये आगे पढ़िए। उसने पैमाइश के सरकंडे से शुमाल की तरफ गिरदा गिर्द 500 सरकंडे नापे। आगे उसने पैमाइश के सरकंडे से जनूब की तरफ भी 500 सरकंडे नापे। उसने मगरिब की तरफ मुड़कर पैमाइश के सरकंडे से 500 सरकंडे नापे। उसने उसको चारों तरफ से नापा। उसकी चारों तरफ एक दीवार 500 सरकंडे लंबी और 500 चौड़ी थी, ताकि मुकद्दस को आम से मतलब पैमाइश करने का एक खास रीजन ये था कि मुकद्दस चीजें और आम चीजें, जो मैंने आपको कई दफा बताया है, मुकद्दस का उलट इस जगह पे लिखा हुआ है। मुकद्दस का उलट आम है और पाक का उलट नापाक है। आपने इसका डिफरेंस हमेशा याद रखना है। मुकद्दस का मतलब पाक नहीं होता है, मुकद्दस का मतलब खास होता है, और खास का उलट आम होता है, और पाक का उलट नापाक होता है। तो यहां से आपने देखा कि मुकद्दस को आम के साथ फर्क करने के लिए इसकी पैमाइश की जा रही है। यहां पर यावे बाब में जिस बात को पैमाइश किया जाएगा, इसका भी रीजन यही होगा कि वो मुकद्दस को आम से जुदा करे, क्योंकि खुदा का जो मकदस है, खुदा की जो हैकल है, इसके लिए इसकी पैमाइश का होना बहुत जरूरी है। क्योंकि
ایک چیز بھی، ایک انچ کہہ لیں، ایک انچ بھی اگر ناپاک چیز ہیکل کے اندر انٹر ہوگی خدا برداشت نہیں کرے گا۔ ٹھیک اسی طرح ہمارے مقدس کے اندر ابلیس کی ایک بھی تاثیر کام کرے گی خدا برداشت نہیں کرے گا۔ پمائش کا کرنا بہت ضروری، ہمیں اپنے آپ کو ناپنا بہت ضروری، اپنے اندر کلام کا لیول رکھنا بہت ضروری، کیونکہ اگر ایک بھی چیز ہمارے اندر غیر ضروری آ گئی تو ہم ناپاک ہو جائیں گے۔ ہم ایک حکم کو توڑ کر بھی برباد ہو جائیں گے۔ کئی دفعہ بتایا گیا ہے آدم حوا نے ایک ہی غلطی کی ہے، 99% وہ بالکل صحیح تھے۔ اس کے بارے میں بھی تھوڑا عجیب سا میں نے پڑھا، کئی دفعہ سنایا تھا، اس کے بارے میں میں نے پڑھا، ایسا لگ رہا تھا کہ شاید باتیں ختم ہو گئی، لیکن کچھ نیا تھاٹ پھر سے ملا۔ آدم جب اپنی بیوی کے ساتھ، مطلب یوں کہہ لیں کہ سفر کرتے کرتے باغ میں گھوم رہے ہیں، شیطان آیا، ہوا کو آواز دیتا ہے، ہیلو، کان میں آواز آتی ہے، آدم بھی ساتھ میں سن رہا ہوگا۔ آدم مخاطب نہیں ہوا ہے، ہوا مخاطب ہوئی ہے اور آواز سنی ہے۔ آدم سمجھتے ہوئے جانتے ہوئے بھی خاموش رہا، بولا نہیں۔ آواز سن کر بھی ابلیس کے ساتھ بات چیت کرنے دی ہے، ابلیس کے ساتھ بات چیت کرنے دی ہے۔ اور یہ یہاں سے میں نے اس بات کو سمجھا، اس بات کو لیا کہ خادم کو پتا ہوتا ہے، گھر کے سربراہ کو پتا ہوتا ہے کہ میری بیوی، میری بیٹی، میرے بچے غلط جا رہے ہیں، بولتے نہیں ہیں، پتا ہونے کے باوجود بھی بولتے نہیں ہیں۔ اور پھر اس کا دی اینڈ کیا ہوتا ہے؟ الزام خدا پر۔ الزام کیسے؟ آدم کو جب پوچھا گیا تو نے یہ کیا کیا ہے، تو نے کیا کیا ہے، تو آگے سے کیا کہتے ہیں؟ ہاں، جو بیوی تو نے میرے ساتھ رکھی ہے۔ الزام کس پر ہے؟ الزام تو خدا نے تو پہلے بتایا ہوا تھا، بیٹا یہ کام نہیں کرنا ہے، یہ کام تو تب گونگا بن کے بیٹھا رہے۔ اور مجھے جن چیزوں کا پتہ ہے کہ میرے گھر میں غلط ہے، کلیسیا میں غلط ہے، میں گونگا بن کے بیٹھا رہوں اور پھر گلا خدا پہ کروں، بنے گا؟ مجھے گونگا نہیں رہنا ہے۔ بات ماننی ہے یا نہیں ماننی ہے، میں نے بتانا ہے، میں نے بتانا ہے، آگے اس پر عمل ہو یا نہ ہو، کم از کم میں خدا پر الزام لگانے سے بچ جاؤں گا۔ ہوا کیا؟ آگے ہوا کو دیکھیے، ہوا کیا کہے گی؟ ہوا کا کیا جواب تھا؟ سانپ نے جھوٹ بول رہی تھی، سچ بول رہی تھی؟ سچ بول رہی تھی، ہوا سچ بولتی ہے، فریب تو آدم دیتا ہے۔ ہوا سچ بولتی ہے، ہوا کوئی کوسا کیا، لیکن ہوا تو سچ کہہ رہی تھی، اس کو واقعی بہکایا تھا، اس کو واقعی میں بہکایا گیا تھا اور وہ بہکی، لیکن آدم کو تو سانپ نے نہیں بہکایا ہے، یہ کیوں بہک گیا ہے؟ نہیں بہکایا اس نے، ہوا نے تو نہیں بہکایا اس کو، وہ تب گونگا خاموش ہو کے وہاں پر کھڑا تھا، سب کچھ آنکھوں کے سامنے چلتے ہوئے بھی وہ خاموش ہے۔ ہوا تو سچ کہہ رہی تھی کہ مجھے سانپ نے بہکایا اور میں نے کھا لیا۔ تو یہ ایک نئی چیز میرے سامنے ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ کئی دفعہ ہمیں
کوئی بہکاتا بھی نہیں ہے, ہم اپنی خاموشی سے بھی بہکائے جاتے ہیں. کہیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. ہونا ہے تو ہونے دے, کیونکہ ہونا ہے جو ہونا ہے وہ ہو کے ہی رہنا. لیکن آپ کا میرا حق بنتا ہے کہ جہاں پر برائی ہے اس برائی کو بیان کر دے, صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے یہ بتا دیں, آگے روکنے کی کوشش کریں. آدم کے پاس دوسری چوائس یہ بھی تھی. آدم سانپ کو کہتا ہو بھائی میری بڈھی کو بہکا رہے ہیں. ہاں, سانپ بھی سچ بول رہا تھا جھوٹ بول رہا تھا؟ ہاں, سچ بول رہا تھا. کہہ رہا تھا کیا خدا نے واقعی مطلب کہا ہے کہ جس روز تم کھاؤ گے مر جاؤ گے؟ تو اس نے تو نہ سچ بولا نہ جھوٹ بولا, اس نے تو ایک کوشچن کیا ہے. راہ چلتے چلتے اس نے سوال کیا, تو آگے سوا کہتے جی ہاں خدا نے بولا ہے, اور آگے نکل جاتے. جب ٹھہرتا ہے بندہ, اس سانپ کے سوال آپ کو پھنسا کے رکھ دیتے ہیں, جس میں کیا لگ جاتا ہے, پھر پرابلم کریٹ ہو جاتی ہے. کیا پھنسا کے رکھ دیتا ہے, کیا ایسا بولا ہے؟ تو سمپل آنسر کیا تھا, یس, اور آگے نکلنا بنتا تھا. جب ٹھہر جاتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں سانپ کے ساتھ, پھر پرابلم کریٹ ہوتی ہے. میں نے کہا آدم کے پاس چوائس تھی. آدم اس سانپ سے کہتا ہو بھائی کیوں یہ ساری خرابی ڈال رہے ہیں, تجھے اس بات سے کیا ہے؟ تو بھی خدا کی مخلوق ہے, جا کے خدا سے پوچھ لیں. اگر نہیں کر سکتا تھا, اس کو پتا چل گیا کہ یہ میرے بس کی بات نہیں ہے, اس نے بہکانا شروع کر دیا ہے, اس کا کام بنتا تھا خدا کے پاس دوڑ کے جائے. خدا نے بندے کا پوت بنا, اے میری بڈھی کو خراب کر رہے. لیکن دونوں آپشن اس نے یوز نہیں کیے ہیں, اور بالآخر الزام خدا پر ڈال دیا ہے. ہماری حالت بھی کچھ ایسی بن جاتی ہے, نہ ہم روکتے ہیں نہ ٹوکتے ہیں نہ خدا کے پاس جاتے ہیں. اگر آپ کے رکنے سے نہیں رک رہا, کیس خدا کے سامنے رکھیں, خدا سب بہتر کر سکتا ہے. خدا, ہماری حالت آج سربراہوں کی یہ ہے کہ نہ ہم اپنی بیویوں کو نہ بچوں کو روکتے ہیں, اور اگر نہیں وہ ہماری بات مانتے ہم خدا کے پاس بھی نہیں جاتے ہیں. سانپ تو خرابیاں کرتا ہی کرتا ہے, سانپ تو اس مقدس کو تباہ کرنے کی کوشش کرتا ہی کرتا ہے, سانپ تو اس باغ کو جاڑنے کی کوشش کرتا ہی کرتا ہے. لیکن ہم سربراہ اس کا ساتھ دینے پر مجبور ہوتے ہیں, ہم ساتھ دیتے ہیں. یہ لکھا پالوس نے, گناہ آدم کی وجہ سے آیا ہے, گناہ آدم کی وجہ سے آیا ہے. عورت نے فریب کھایا ہے, یہ بھی لکھا ہوا ہے. فریب کھا کر گناہ میں پڑی ہے, لیکن کلام کس کے پاس تھا؟ کلام آدم کے پاس تھا, باتیں آدم کے پاس تھیں. خاموشی آدم نے اختیار کی ہے, بولا نہیں ہے, ایفرٹ نہیں کی ہے. اور پیچھے بھی میں نے بتایا ہوا ہے, باغ کے اندر گھسنے کے لیے اس نے سستی برتی ہے. سانپ اندر گھسا کیوں ہے؟ شاید پودوں کو پانی ٹھیک دے رہا ہوگا, لیکن نگہبانی ٹھیک نہیں کی ہے. اگر نگہبانی ٹھیک کرتا تو باغ سانپ کے اندر آتا ہی نہ. اگر ہم بھی اپنی نگہبانی اپنے مقدس کی ٹھیک کریں تو سانپ اندر نہیں آ سکتا ہے. اگر ہم دعائیں تو کر رہے ہیں, عبادتیں تو کر رہے ہیں, اس کو گوڈی دے رہے, اس کو پانی دے رہے, خوراک دے رہے ہیں, لیکن ساتھ اس کی حفاظت نہیں کر رہے, ان کانوں کی حفاظت نہیں کر رہے, زبان کی آنکھوں کی حفاظت نہیں کر رہے, جس وجہ سے سانپ اندر آتا اور اس مقدس کو برباد کرتا ہے. اپنی پمائش کرنا, مقدس کو عام سے جدا کرنا, یہ ہمارا فرض ہے. ہم مقدس لوگوں کو عام لوگوں سے فرق کرنے. یہ کل کی بات ابھی میرے کانوں تک پہنچی, کل کی بات ہوئی ہے, پرسوں رات کی بات ایک ہوئی ہے. ایک ایسی لڑکی جو گناہ میں لت پت ہے, وہ ہمارے بارے میں رائے رکھتی کہ ہم بکریاں ہیں اور وہ بھیڑیں ہیں.
نہ جانے کتنی لڑکیوں کو اس نے خراب کیا ہے، لڑکوں کو خراب کیا ہے، اور ہمیں اس لسٹ کا بھی پتہ ہے. لیکن کل وہ ہمارے گھر کے بارے میں کہہ رہی تھی وہ بکریاں ہیں اور ہم بھیڑیں ہیں. وہ ہمیں بکریاں سمجھتی ہیں، وہ ہمیں جہنمی کہہ رہی ہیں. مزہ تو آیا نا. اس نے مقدس اور عام میں فرق کیا ہے. اس نے مقدس اور عام میں اس نے ہمیں عام بنایا، وہ خود مقدس بن گئی ہے. لیکن ہم نالائق، ہم عام اور مقدس میں فرق نہیں کر پا رہے ہیں. ہم باغ کے ناپاکی کے اندر گھسنا چاہتے ہیں، ان کو دوست رکھنا چاہتے ہیں، ان کو سہیلیاں رکھنا چاہتے ہیں جو ہمیں گند سمجھتے ہیں. نہ جانے اس ابلیس نے کہاں کہاں تک وار کیا ہے، کہاں تک اس نے ہماری جڑوں کو ہلا کے رکھ دیا ہے، اور اوپر سے ہم باتیں کر رہے ہیں. کب اس کی پیمائش کریں گے؟ کب مقدس اور عام میں فرق کریں گے؟ مقدس اور عام میں فرق کرنا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. لکھا ہے اگر تو لطیف کو کثیف سے جدا کرے تو میرے منہ کی مانند ہوگا. اگر ہم لطیف کو کثیف سے جدا نہیں کرتے ہیں، بھیڑوں کو بکریوں سے جدا نہیں کرتے ہیں، ہم پمیش نہیں کرتے، عصا اپنے ہاتھ میں رکھ کر، پمیش اپنے ہاتھ میں رکھ کر، کلام اپنے ہاتھ میں رکھ کر، ترازو اپنے ہاتھ میں رکھ کر گند میں زندگی بسر کرتے ہیں، ہم اس گند سے بڑے گند بن جائیں گے. ہمیں مقدس اور عام میں فرق کرنے، منہ بند نہیں کرنے. لوگ برا کہیں گے، لوگ ماریں گے، لوگ شیطان کہیں گے، کیونکہ یسوع مسیح جو زندگی ہے، یسوع مسیح کو آسمان سے خدا کے بیٹے کی آوازیں آ رہی ہیں، شاگرد اسے مسیح کہہ رہے ہیں، لیکن فقیہ فریسی اسے بال شیطان کہہ رہے ہیں. تجھ میں بدرو رہتی ہے، تو بدروحوں کی مدد سے کام کرتا ہے. یہ تو شیطان کے بچے خدا کو، یہوہ کو شیطان کہنے سے باز نہیں آتے ہیں. ایسے شیطان ہمیں اگر شیطان کہہ دیں گے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. آسمان پر کوئی چاند پر تھوکنے کی کوشش کرے گا، الٹا اس کے منہ پر آئے گا، چاند پر نہیں جاتا ہے. لیکن غلطی ہم میں پائی جاتی ہے، پرابلم ہم میں پائی جاتی ہے، کیونکہ ہم مقدس اور عام میں فرق نہیں کرتے ہیں. پیمائش ہمارے ہاتھ میں ہے تو بھی پیمائش نہیں کرتے ہیں. ہم اپنا آپ صحن کیا، ہم مقدس پورے کا پورا غیر قوموں کو دے دیتے. کرو پمال، اس کو کرو، باپ کی عزت کو پمال، ماں کی عزت کو پمال، چرچ کو پمال، پادری کو پمال، رشتہ داروں کو پمال. کرو، تمہارے ہاتھ میں، ہم تیرے ہاتھ میں دیتے ہیں. ہم پمال کرنے کے لیے، برباد کرنے کے لیے ہم خود غیروں کو اس کا اختیار دے دیتے ہیں. کرو ہمیں رسوا، کرو برباد ہمیں، کرو ہمارے چرچ کی بربادی، ہمارے گھر کی بربادی، ہمارے بدنوں کی بربادی کرو تم، ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. کب عقل آئے گی؟ کب ہم اپنے اس مقدس کی حفاظت کرنا سیکھیں گے؟ کب مقدس اور عام میں فرق کرنا سیکھیں گے؟ کب اپنے آپ کو ان بکریوں سے جدا کرنا سیکھیں گے؟ کب کڑوے کو میٹھے سے جدا کرنا سیکھیں گے؟ ہم ان سے دشمنی رکھتے جو ہمارے اپنے ہوتے ہیں، اور ان سے دوستی رکھنے جو ہمارے دشمن، ہمارا سب کچھ برباد کرنا چاہتے ہیں. یہ ہماری ناقص سوچ ہے، اور اس کے پیچھے زہر ابلیس نے گھولا ہے. آج بھی پیغام وہی ہے، پیمائش آپ کے ہاتھ میں ہے. مقدس اور عام میں فرق کرنا سیکھیے. حزقیل کو اس کے مقدس اور عام کرنے کے لیے اس کو پیمائش کا آسا دیا گیا ہے.
यूहन्ना को इस हैकल के बारे में आसाद दिया गया है। आज मुझे और आपको ये आसाद दिया जा रहा है, ये पावर, ये इख्तियार दिया जा रहा है, मुकद्दस को आम से फर्क करो, अपने आप को दुनिया से अलग करो। करंथस के खाते में लिखा हुआ है, बाबल में से निकलो, बाबल में से, उनसे अपने आप को जुदा करो, अलग करो, क्योंकि तारीकी और नूर का कोई मेल नहीं है। तारीकी और नूर का कोई मेल नहीं है। यहां तो हालत यह है कि तारीकी आकर नूर को सबक पढ़ा रही है। तारीकी के फर्जंद नूर के फर्जंदों को बाइबल सिखाना चाहते हैं। तारीकी के फर्जंद नूर के फर्जंदों को सबक पढ़ा रहे हैं। और वैसे भी शैतान के बच्चे चालाक होते हैं। जस्मानी लोग, बाइबल में ऐसा लिखा हुआ है कि खुदा के फर्जंदों से शैतान के फर्जंद ज्यादा चालाक है। उनको ज्यादा चालाकियां आती हैं, वो ज्यादा पलटे मारना जानते हैं, वो ज्यादा झूठ बोलना जानते हैं, और सच्चाई को झूठ बनाना उनका वतीरा है, वो बना सकते हैं। फिर कहूंगा नालायकी तो हमारी है, हमने मुकद्दस और आम में फर्क नहीं किया है। हमने आम को भी मुकद्दस बनाने की कोशिश कर ली। हमने आम को मुकद्दस खास बनाने की कोशिश की है। हमने शायद फर्क खत्म करने की कोशिश की है। लेकिन करंथस के खाते में आपको बता रहा हूं, अगर तुम अपने आप को उनसे अलग करोगे तो तुम मेरे बेटे और बेटियां ठहरोगे। बेटे बेटियां बनने के लिए हमें अलैदगी इख्तियार करना पड़ेगी, हमें दुनिया से अलग निकलना पड़ेगा, हमें तारीकी को छोड़ना पड़ेगा, और हमें इस कलाम में, इस बाइबल में, इस नूर में आना पड़ेगा। हमें अपने मकदस को नापना पड़ेगा, अपनी कुर्बानगाह को नापना पड़ेगा, अपने सहन को नापना पड़ेगा। वो सहन जिसकी एक लिमिट है, जिस लिमिट तक आप उनको रख सकते हैं। ये सहन जिसकी फरमाइश की गई है, इसके बारे में लिखा है, ये गैर कौमों को दे दिया गया है। आप दे या ना दे, इस बाइबल ने कहा ये दे दिया गया है, ये गैर कौमों को दे दिया गया। आइए कुछ और पढ़ते हैं। ये भी लंबा हवाला है, लेकिन आप इसको सिर्फ नोट कर लें। मुकाशवा की किताब 13वां बाब पहली, ये पूरे का पूरा चैप्टर है। इसमें चंद एक आयतें पढ़ लेते हैं, जल्दी से उस्मान पढ़िए। 13वां बाब पहली आयत से। और समुद्र की रेत पर जा खड़ा हुआ, और मैंने एक हैवान को समुद्र में से निकलते हुए देखा। उसके 10 सींग और 7 सर थे जी, और उसके सींगों पर 10 ताज, और उसके सरों पर कुफर के नाम लिखे हुए थे। और जो हैवान मैंने देखा, उसकी शक्ल तैनवे की सी थी, और पांव रीछ के से, और मुंह बब्बर का सा, और अजदहा, और उस अजदहा ने अपनी कुदरत और अपना तख्त और बड़ा इख्तियार उसे दे दिया। और मैंने उसके सरों में से एक पर गोया जख्मकारी लगा हुआ देखा, मगर उसका जख्मकारी अच्छा हो गया जी। और सारी दुनिया ताजुब करती हुई उस हैवान के पीछे पीछे बोली। और चूंकि उस अजदा ने अपने इख्तियार उस हैवान को दे दिया था, इसलिए उन्होंने अजदा की परस्तिश की, और उस हैवान की भी ये कहकर परस्तिश की कि इस हैवान की मानित कौन है, कौन उससे लड़ सकता है। और बड़े बोल बोलने और कुफर बकने के लिए उसे एक मुंह दिया गया, और उसे 42 महीने तक काम करने का इख्तियार दिया गया जी। और उसने खुदा की निस्बत कुफर बकने के लिए मुंह खोला कि उसके नाम और उसके खैमा यानी आसमान के रहने वालों की निस्बत कुफर बके। और उसे ये इख्तियार दिया गया कि मुकद्दसों से लड़े और उन पर गालिब आए। और उसे हर कबीला और उम्मत और अहले जुबान और कौम पर इख्तियार दिया गया, और जमीन के वो सब रहने वाले जिनके नाम उस बरा की किताब हयात में लिखे नहीं गए, जो बनाए आलम के वक्त से ज़बा हुआ है, उस हैवान की परस्तिश करेंगे। जिसके कान हो वो सुने। आमीन। सो इतना पढ़ाने का मकसद ये था कि इस बात को अपने समझना है कि जो कुछ 11वें बाब में हो रहा है, हैकल बन रही है,
हैकल के साथ मकदस जो है, इसका सहन जो है, ये गैर कौमों को दे दिया गया। दूसरी साइड पर क्या चल रहा है, एक दूसरी साइड का हवाला मैंने आपके सामने रखा है। एक हैवान है जो समंदर में से निकल रहा है, जो कौमों में से बाहर निकल रहा है। एक हैवान, कौमों का इज्तिमा, कौमों में से एक लीडर जिसको यूनाइटेड नेशन बोला जाता है, यूनाइटेड नेशन का हेड, जो कौमों पर इख्तियार रखेगा, जिसकी इब्तिदा हो चुकी, वन वर्ल्ड ऑर्डर स्टार्ट हो चुका। इसका सरबराह पोप दुनिया के अंदर बादशाही के लिए तैयार हो चुका। 10 अहकाम को तब्दील कर चुका, बाइबल को, शरीयत को तब्दील कर चुका। आज इंटरनेट पर ये सारी चीजें आ चुकी हैं। कुफर बकने के लिए, कलाम को तोड़ने के लिए, कलाम को बर्बाद करने के लिए पोप साहब ने सेरा अपने सर पर बिठा लिया है। दूसरी तरफ यूनाइटेड नेशन, कौमों का इत्तेहाद, अपनी तरफ से दूसरा लीडर खड़ा हो रहा है। और इस पोप को याद रखिए, बाइबल में झूठा नबी करार दिया जाएगा। और दूसरा हैवान जो लीडर आगे आगे चलेगा, कौमों का लीडर बनेगा, यह मुखालिफ मसीह है। मुखालिफ मसीह कौमों के अंदर से निकलने वाले लीडर और मजहबी लीडर पोप जो झूठा नबी, दोनों मिलकर दुनिया को गुमराह करेंगे। और ये जो नबी इधर से निकलेगा, ये इस लीडर को सजदा करवाने पर मजबूर करेगा। इसकी इबादत करो, इसकी प्रस्तुत करो। यूनाइटेड नेशन ने जो बोला है उस पर अमल करना पड़ेगा। और उसके लिए यही मुखालिफ मसीह, यही लीडर, यूनाइटेड नेशन का लीडर, इस पोप के साथ मिलकर इस काम को पूरा करेंगे, दोनों मिलकर। मैं वाज़ेह मुनादी कर रहा हूं, दोनों क्या करेंगे, क्योंकि हैकल आज दुनिया में मौजूद नहीं है। हैकल कौन बनवाएगा? हैकल यही पाजी, यही मुखालिफ मसीह इस पोप के साथ मिलकर इस मसले को हल करेंगे, दोनों के दोनों मिलकर। इसराइल के अंदर बहुत बड़ा मसला पाया जाता है। हैकल की वो बड़ी शिद्दत के साथ वो इंतजार में पड़े हुए हैं। मैंने कई दफा बताया, सब कुछ रेडी है, लावी रेडी है, रेड हाइफर, लाल बच्चियां मिल चुकी है, मनोरा बन चुका है, लावी तैयार हैं, कुर्बानियों के लिए ट्रेनिंग दी जा चुकी है, सब कुछ रेडी है। अगर नहीं है तो सिर्फ उस जगह के ऊपर मटेरियल लगाकर बिल्डिंग खड़ी नहीं की गई है। तनाजा क्या है? तनाजा मस्जिद अक्सा का है, डूम ऑफ द रॉक का है, जो वहां पर अभी आप इसराइल के अंदर देखते हैं, जो डूम आपको नजर आता है इसराइल के नक्शे के ऊपर, गुंबद नजर आता है गोल्डन कलर का, मसला उसका है। यहूदी उसको खत्म करना चाहते हैं, लेकिन हमारे इस्लामी भाइयों के लिए सबसे मुकद्दस जगह वो है, और इस्लामी कभी भाई नहीं चाहेंगे कि उसको गिराया जाए। और मैं कहना चाहूंगा, ये गिरेगा भी कभी नहीं। यहूदी लाख कोशिश कर लें, ये गिरने वाला नहीं है। ये गिरने वाला, ये मस्जिद अक्सा गिरने वाली नहीं है। उसकी रीजन, उसकी वजह फर्क है। यहूदियों ने खुद इसकी पैमाइश की है। इन्होंने दीवारें गिरिया से लेकर उस जगह तक इन्होंने जमीन के नीचे से सुरंग लगा दी है। और लोग तो इसके बारे में मुख्तलिफ ख्याल रखते हैं कि इन्होंने नीचे से इसको जल्जला मतलब भेजेंगे और इसको गिरा देंगे। गिरने वाली नहीं, मैंने बोला है। सुरंग निकालने की वजह फर्क है, क्योंकि इन्होंने जमीन के नीचे सुरंगें डालकर नीचे से इसकी पैमाइश की है कि कहां तक जाकर हमारी इस हैकल का मकदस की पैमाइश, जो हिजकिय्याह से मैंने आपको पढ़ाई है, जो सरकंडे से नापा गया है, इसकी पैमाइश इन्होंने सुरंग के जरिए से नीचे से की है। और उन्होंने समझ लिया कि ये इस मकदस का हिस्सा नहीं है, इस मकदस का हिस्सा नहीं है। और जब उन्होंने पैमाइश की है तो ये वो हिस्सा है जिसको गैर अक़वाम का सहन कहा गया है। ये गैर कौम का, तो याद रखिए, जब ये मुखालिफ मसीह और पोप आएंगे, दोनों मिलकर इस हैकल को तामीर करेंगे, तो सबसे पहले इसकी पैमाइश की जाएगी।
جو یوحنا کہہ رہا ہے اس کو پمیش کر، اس مقدس کو ناپ، تو ناپنے کے لیے یہ لیڈر دونوں اکٹھے ہو کر اسرائیل کے ساتھ سب سے پہلے 7 سال کا معاہدہ باندھیں گے، اور 7 سال کا معاہدہ کرنے پر یہ سب سے پہلا ان کا جو معاہدے کے اندر سب سے بڑی چیز ہوگی وہ فلسطین ہوگا اور مقدس ہیکل ہوگی۔ دو چیزیں ابھی غزہ کا ایریا اسرائیل کے پاس ہے، فلسطین چاہتا ہے، اسلامی ملک چاہتے ہیں فلسطین آزاد ہو جائے۔ میں نے شروع میں بولا تھا خدا اپنی مرضی سے چیزوں کو ڈیزائن کرتا ہے۔ فلسطین کی آج تک لڑائی رکی نہیں ہے، تو سٹارٹ کب سے؟ بائبل آپ پڑھتے جات کا جولیت کون ہے؟ فلسطین ہے۔ لڑائی تو تب سے جاری ہے، آج تک رکی نہیں ہے، خدا نے رکنے نہیں دی ہے، کیونکہ اس کا لڑائی رکنے کا پیچھے ریزن ہی کچھ فرق ہے۔ اگر یہ لڑائی رک گئی تو باقی کام کیسے پائے تکمیل تک پہنچیں گے؟ فلسطین کو اور اس ہیکل کو خدا نے جان بوجھ کے اس حالت میں رکھا ہوا ہے، کیونکہ جب یہ مخالف مسیح اٹھے گا، ادھر سے دوسرا لیڈر اٹھے گا، دونوں اٹھیں گے، دونوں مل کر صلاح کریں گے اور صلاح کر کے اسرائیل کے ساتھ عہد باندھیں گے، اور اس عہد کے اندر 2 چیزیں ہوں گی، کیونکہ 57 ممالک جو اسلامی ممالک ہیں یہ سارے کے سارے اس بات پر اکٹھے ہیں کہ فلسطین کو آزاد ہونا چاہیے، اور دوسری طرف یونائٹڈ نیشن کا جو لیڈر ہے وہ اسی معاہدے کو سائن کرے گا کہ میں فلسطین کو آزاد کر کے دوں گا، آپ کو میری تائید میں آنا چاہیے، اور یہ سارے کے سارے اس کی بات مانیں گے، سارے کے سارے۔ تو دوسری طرف روم کی بات، پوپ کی بات سارے مانیں گے، کیونکہ یہ جو سسٹم دنیا میں بکھرا ہے، دنیا میں چلا ہے، یہ جو منادی آج ہم کھلے عام کر رہے ہیں یہ بند ہو جائے گی، یہ پینٹی کوسٹل منادیاں بند ہو جائیں گی۔ ایک وقت پھر سے آئے گا جو عبرانیوں 11ویں باب میں لکھا ہے، لوگ بھوکے دنیا میں گھومیں گے، لوگ بھیڑوں کی بکریوں کی کھالیں اوڑ اوڑ کر زندگی بسر کریں گے، کیونکہ جو منادی کرے گا وہ مار دیا جائے گا، جو یسوع کا نام لے گا وہ مار دیا جائے گا۔ عبادت ہوگی تو پوپ کے کہنے پر چرچز کے اندر وہ پڑھایا جائے گا جو کتاب میں لکھا ہوا ہے، جو وہاں سے ٹیچ کیا جائے گا، یہ سکھانا ہے۔ مجبور کیا جائے گا اس ہیکل کے اندر، جو مندر کے اندر جو بت نصب کیا گیا اس کو سجدہ کرنا ہے، جیسے دانیل کی مورت بنوا کر اس کو سجدہ کیا گیا، کروایا گیا، ہیکل کے اندر اسی بت کو نصب کر دیا جائے گا، پھر سے دوبارہ سے سب اس کی پرستش کرو۔ اور یہاں پر ہم نے پڑھا ہے لوگ پرستش کریں گے، لوگ، اور کتنی دیر تک اس کو برباد کریں گے؟ 42 مہینے تک یہ ہیکل بنوا کر اس میں اپنی پرستش کروائے گا، اور اس کے ساتھ روم کا لیڈر دے گا، جو میں پہلے کہہ چکا ہوں۔ یہ دونوں مل کر اس کام کو سر انجام دیں گے، اور یہاں پر یہ فلسطین کو آزاد کروائیں گے، اسرائیل کو یہ کہہ کر ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے، ہم آپ کو ہیکل بنا کے دیتے ہیں، اور ان کو ہیکل سے زیادہ کچھ بھی نہیں چاہیے، اور دوسری طرف فلسطین کو اس سے زیادہ کچھ نہیں چاہیے کہ وہ اس جگہ کو چھوڑیں اور تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں، ان کی ہیکل بن جائے، ان کا ملک آزاد ہو جائے۔ تو دونوں معاملات ایسے حل ہوں گے، اور آپ دیکھیں گے یوں ہیکل کے ساتھ یہ مسجد اقصی دونوں مل کر اکٹھے رہیں گے، دونوں ایک ہی جگہ پر کھڑے کیے جائیں گے، اور جو بائبل کا نقشہ ہے اس کے مطابق جو مسجد اقصی ہے وہ غیر اقوام کے ہاتھے کے اندر فٹ آئے گی، اور اس جگہ پر بیٹھ کر مخالف مسیح اپنا کام کرے گا، اس جگہ پر بیٹھے گا اور مقدس کے اندر اپنا بت نصب کرے گا، اور یہ 42 مہینوں تک اس شہر کو پامال کریں گے، 3.5 سال تک۔ آگے کچھ پڑھیے، زبور 79 کو دیکھیے، اس کی پہلی آیت کو دیکھیے، اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اے خدا قومیں تیری میراث میں گھس آئی ہیں، انہوں نے تیری مقدس ہیکل کو ناپاک کیا، انہوں نے یروشلم کو کھنڈر بنا دیا ہے۔ کیا کیا؟ اچھا، یہ جو ہونے والا ہے
ये पहले हो चुका है, और जो पहले हो चुका वो भी पहले हो चुका है। आप इसको हमारे कुलिये के मुताबिक डायरेक्ट नीचे से ऊपर तक जा सकते हैं। आप ऊपर वाले निजाम को पकड़ सकते हैं, कैसे यरूशलेम को खंडर बनाया गया। जो हमारी आलम बाला पर यरूशलेम माँ है, उसको कैसे खंडर बनाया गया, कैसे कौमें उस मिरास के अंदर घुसी और यरूशलेम को खंडर बनाया। जो हुआ वो यरूशलेम में हुआ, जो यरूशलेम में हुआ वो तब फिर से होगा। लेकिन अगला होने से पहले आज अपने आप को देखना है कि हमारे यरूशलेम को, हमारी जिंदगियों को, हमारे घरों को, हमारे चर्चिज को कैसे इन कौमों ने खंडर बना दिया है। कैसे आज हमारे मस्जिद खंडर बने हुए हैं। ना दुआ, ना प्रस्तुति, ना रोजा, ना रियाजत, ना बंदगी, कुछ भी नहीं है। ना रूह के फाले, ना नेमतें, ना खिदमतें हैं, सब खंडर बना हुआ है। सब खंडर बना हुआ है। और बनाया किसने? बनाया किसने? बनाया किसने जी? जी बनाया किसने? गैर कौमों ने। मैंने आदम का लिंक आपको दिया। आदम अगर जुबान खामोश ना रखता तो शायद बाग उजड़ने से बच सकता था। और अगर हम अपने मकसद को बचाने के लिए जुबान नहीं खोलेंगे, हमारा मकसद बर्बाद हो जाएगा। हमें मांगना पड़ेगा, हमें कहना पड़ेगा, हमें इस बर्बादी से बचना पड़ेगा, अपने मकसद को खंडर होने से बचाना पड़ेगा, वरना गैर कौमें घुस पाएंगी। गैर कौमें क्या? जो अपना नहीं वो गैर है। ये जिस्म गैर है आपके अंदर, ये जाने वाला नहीं है। ये जिस्म जाने वाला, खून और गोश्त खुदा की बादशाही में जाने वाले, ये गैर है। आपको ये तबाह करना चाहते हैं, आपको अपनी बातों में लगाना चाहते हैं, अपनी मर्जी पूरी करवाना चाहते हैं। लेकिन हमने जाना है, हमने इस मकसद को पाक रखना है। हमने आज अपनी इसकी पैमाइश करनी है, कौमों को अंदर घुसने नहीं देना है। नूह की किताब पहले बाब की 10वीं आयत को पढ़िए। दुश्मन ने उसकी तमाम नकली चीजों पर हाथ उठाया। पहले हमने पढ़ा है कौमें घुस आई हैं, खंडर बना दिया है। खंडर कैसे बने जी? जब कीमती चीजें, नफीस चीजें निकाल दी जाती हैं, पीछे खंडर ही रह जाता है। जब हमारे अंदर से रूह निकल जाती है तो ये बदन कैसा होता है? खंडर। इसको फेंको, कचरा है। तो नफीस चीज, सबसे नफीस चीज खुदा का रूह है, जो आज कलीसिया के अंदर फुकदान है, नहीं नजर आता है। और दुश्मन ने नफीस चीजों पर हाथ बढ़ाया। दुश्मन ने नफीस चीजों पर हाथ बढ़ाया। ये अकन बिन कर्मी नफीस चीजों में से चुरा लेता है, चोरी करता है। दुश्मन चोरी करता है सिर्फ हमें खंडर बनाने के लिए। आगे पढ़िए। उसने अपने मकदस में अक़वाम को दाखिल होते देखा है, जिनकी बाबत तूने फरमाया था वो तेरी जमात में दाखिल कोई हराम ज्यादा, ये इस्तिस्ना की किताब में लिखा है, कोई हराम ज्यादा खुदा की जमात में शामिल होने ना पाए। लेकिन यहाँ पर हराम ज्यादों ने चर्च भरे हुए हैं, जिनमें खुदा का रूह नहीं है, जिनका बाप के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, बाप का खून उनमें नहीं है, लेकिन फिर भी खुदा को बाप कहते हैं। ऐसे हराम जादों ने चर्च भरे हुए हैं। ऐसे ही हराम जादे हैकल को भर देंगे। जिनको मना किया गया था कि ये मेरे हैकल में, मेरे मकसद में ना आए, ये हराम जादों के लिए 42 महीने मुकर्रर हो चुके हैं। करो बर्बाद इस हैकल को। शायद हम भी इख्तियार दे देते हैं। करो बर्बाद में मैंने पहले कह दिया, हम खुद इख्तियार देते हैं। हमें रुसवा करो, हमें बर्बाद करो, हमारी इज्जत की धज्जियां उड़ा दो। हम खुद इख्तियार देते हैं, वरना किसी की क्या जरूरत है? कोई हमारी तरफ देख के भी जाएगा कहां पर? क्योंकि खुदा के लोगों से लोग खौफ ज़दा रहते हैं।
یہ لڑتے نہیں ہیں, یہ کچھ بھی کسی کو کہتے نہیں ہیں, پر لوگ ان سے ڈرتے ہیں, ان کی پاکیزگی کی وجہ سے, ان کے معیار کی وجہ سے. اور ہم اپنا معیار خود تباہ کر دیتے ہیں, ہم اپنی عزت خود برباد کر دیتے ہیں. کیا لکھا ہے؟ اس کے باشندے کراہتے اور روٹی ڈھونڈتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ بولیے. باشندے کراہتے ہیں, کام کر کر کے شام نو کی ہوتا ہے, کرانا ہی ہوتا ہے. اور روٹی ڈھونڈتے ہیں. انہوں نے اپنی نفیس چیزیں دے ڈالی, انہوں نے اپنی نفیس چیزیں مجھ سے مانگ, قوموں کو تیری میراث میں دے دوں گا. مجھ سے مانگ. ہمارے آج بچے ہی اپنی میراث نہیں بن پا رہے ہیں. قومیں ہماری میراث کیا بنے گی؟ جو اولاد خدا کی طرف سے میراث ہے, یہ میراث ہی ہماری آج نہیں بن رہی. قومیں کیسی ہماری میراث بنے گی؟ کیوں؟ کیونکہ پیچھے دشمن نے کھنڈر بنا دیا ہے, پیچھے دشمن نے وار کی ہے. اور آگے کیا لکھے؟ انہوں نے اپنی نفیس چیزیں دے ڈالی تاکہ روٹی سے تازہ دم ہو. اے خداوند, اے خداوند, مجھ پر نظر کر. کیونکہ میں ذلیل ہو گیا. آپ کی آواز نہیں نکل رہی ہے کیونکہ آپ کو شاید کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی. اس کو سمجھ آئی ہے, اس نے سمجھا کہ باشندے روٹی کے لیے کراتے ہیں. اور آگے لکھا ہے, خداوند مجھ پر نظر کر کیونکہ میں ذلیل ہو گیا. آج کلیسیا ذلیل ہو چکی ہے. اندھی ننگی خوار کم بخت غریب کلیسیا, روح سے خالی کلیسیا, نفیس چیزوں سے خالی کلیسیا آج برباد اور کھنڈر کا ڈھیر ہے. دشمن نے نفیس چیزیں لے لی ہیں. اس نے صحن میں بیٹھ کر پورے مقدس کا بیڑا غرق کر دیا. اس نے پوری قوم کا بیڑا غرق کر دیا. اس نے پورے سسٹم کا بیڑا غرق کر دیا. خدا کے خلاف بغاوت کی ہے. پڑھیے لوکا کے انجیل میں سے 21 باب کی 24 آیت کو. اور وہ تلوار کا لقمہ ہو جائے, تلوار کا لقمہ ہو جائیں گے. جو قبضہ کر چکے ہیں, جو برباد کر رہے ہیں, جو آج نفیس چیزیں لے رہے ہیں, ایک وقت آئے گا وہ تلوار کا لقمہ ہو جائیں گے. ایک وقت آئے گا تلوار انہیں کھا جائے گی. اگر آج آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے تو تلوار چل رہی ہے. اس دشمن کا ساتھ نہ دیں, اس دشمن کو تلوار کا لقمہ بن جانے دیں. آج اپنے مقدس کو, اپنی ہیکل کو پاک کر لیجئے, اپنی عبادت کو پاک کر لیجئے تاکہ خدا آپ کو پسند کر سکے. اس تلوار کو جو خدا کا کلام ہے, اس کلام کو کھا لینے دیجئے اس دشمن کو تاکہ آپ پاک ہو سکیں, ہیکل مقدس پاک ہو سکے. پڑھیے آگے. اور اسیر ہو کر سب قوموں میں پہنچائے, اسیر ہو کر سب قوموں میں پہنچائے جائیں گے. اور جب تک غیر قوموں کی میعاد, جب تک غیر قوموں کی میعاد پوری نہ ہو جائے. یروشلم غیر قوموں سے پامال, یروشلم غیر قوموں سے, پامال یروشلم غیر قوموں سے, تو یہ نبوکدنضر کے دور سے پامال ہو رہا ہے. یہ یروشلم نبوکدنضر کے دور سے پامال ہو رہا ہے, اور یہ تب تک ہوتا رہے گا جب تک خداوند یسوع آ نہیں جائیں گے. پڑھیے اگلا حوالہ, دوسرا تسلونیکیوں 2 باب کی 3 آیت سے پڑھنا ہے. کسی طرح سے کسی کے فریب میں نہ آنا, کسی طرح سے کسی کے فریب میں نہ آنا, کیونکہ وہ دن نہیں آئے, وہ دن نہیں آئے گا جب تک کہ پہلے برگشت, جب تک کہ پہلے برگشتگی نہ ہو. اور وہ گناہ کا شخص یعنی ہلاکت ہلاکت کا فرزند, جو میں نے آپ کو بتایا مخالف مسیح. آگے جو مخالفت کرتا ہے, جو مخالفت کرتا ہے, اور ہر ایک سے جو خدا یا معبود کہلاتا ہے, اپنے آپ کو کیا کرتا ہے؟ بڑا ٹھہراتا ہے, یہاں تک کہ وہ خدا کے مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا بیٹھے گا. کہاں پر؟
جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، یہ ہیکل بنوائے گا، بنوائی خود اس نے ہے، یہ کیوں نہیں اس میں بیٹھے گا؟ اگر ہمارے مقدس خدا نے نہیں بنائے، ابلیس نے بنائے ہیں، تو ابلیس ہی میں بیٹھے گا۔ اگر ہم ابلیس کو ڈیزائن کرنے دیتے ہیں، اپنی آنکھوں کو، اپنے کانوں کو، اپنی زبان کو، اپنے دل کو، اپنی باڈی کو، اپنے ہاتھوں کو، پیروں کو، ابلیس ہی میں بیٹھے گا۔ اگر خدا اس کو ڈیزائن کرے گا تو خدا اس میں بیٹھے گا، کیونکہ انہوں نے مخالف مسیح کے ساتھ عہد باندھ کر اس کو بنایا ہے، اس کو ڈیزائن کروایا ہے۔ مخالف مسیح سے انہوں نے اس کو ڈیزائن کروایا ہے۔ اگر مخالف مسیح کسی مقدس کو بنائے گا، اگر مخالف مسیح کسی مقدس کو بنائے گا، کیا ہوگا؟ بولیے۔ جی، اگر مخالف مسیح اس مقدس کو ڈیزائن کرے گا تو اس میں بیٹھے گا کون؟ اسرائیلیوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے کسی مخالف مسیح کے ساتھ عہد باندھا ہے۔ پیچھے پیغاموں میں نے بتایا انہوں نے موت کے ساتھ عہد باندھا ہے۔ موت کا عہد باندھ کر آپ ہیکل ڈیزائن کروا رہے ہیں، کیا بنے گا؟ کیا نکلے گا؟ یہی کچھ یہاں پر کرے گا۔ یہ مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا ہے۔ کیا تمہیں یاد نہیں؟ کیا تمہیں یاد نہیں کہ جب میں تمہارے پاس تھا، جب میں تمہارے پاس تھا تو تم سے یہ باتیں کہا کرتا تم سے یہ باتیں کہا کرتا تھا؟ اب جو چیز اسے روک رہی ہے، جو چیز اسے روک رہی ہے تاکہ وہ اپنے خاص وقت پر ظاہر ہو، خاص وقت پر ظاہر ہو، اس کو تم جانتے ہو، اس کو تم جانتے ہو۔ کیونکہ بے دینی کا بھید تو اب بھی تفصیل کرتا کیا لکھا ہے؟ بے دینی کا بھید، بے دینی کا بھید۔ اب بھی تفصیل جب یہ خط لکھا جا رہا تھا تب سے بے دینی کا بھید موجود تھا۔ سوچئے اگر 50-60 سال پہلے یا یسوع مسیح کے 50-60 سال بعد یہ بھید موجود تھا، تو کیا آج یہ بھید موجود نہیں ہے؟ بے دینی آج بہت اوپر چڑھ گئی ہے۔ مخالف مسیح ہمارے بالکل سر پر منڈلا رہا ہے، ہم بالکل وقت کے قریب آ چکے ہیں۔ اور کیا لکھا ہے؟ اب جو چیز اسے روک رہی ہے تاکہ وہ اپنے خاص وقت پر ظاہر ہو، اس کو تم جانتے ہو، اس کو تم شاید آپ جانتے ہیں یا نہیں، مجھے نہیں پتہ ہے، لیکن بائبل کہہ رہی تم جانتے ہو۔ اگر جانتے ہو تو یاد رکھیے وہی آج تفسیر ہمارے بدنوں میں کام کرتی ہے اور ہمیں برباد کرتی ہے۔ اس سے بچیے، اپنے مقدس کو برباد ہونے سے بچا لیجیے۔ پڑھیے آگے، کیونکہ بے دینی کا بھید تو اب بھی تاثیر کرتا ہے، مگر اب ایک روکنے والا ہے، اور جب تک کہ وہ دور نہ کیا جائے روکے رہے گا، اس وقت وہ بے دین ظاہر ہو، وہ بے دین ظاہر ہوگا، جسے خداوند یسوع اپنے منہ کی پھونک جسے خداوند یسوع اپنے منہ کی پھونک سے ہلاک ہلاک اور اپنی آمد کی تجلی سے کرے گا۔ کیا کرے گا؟ یسوع کی آمد سے یہ موقوف ہوگا۔ یہ سلسلہ، یہ کھنڈر پن، نفی چیزیں جو جاتی رہی پیچھے کھنڈر بن گیا ہے، تب صحیح ہوگا جب یسوع کی آمد ہوگی۔ آپ چاہتے کہ آج یسوع کی آمد آپ کے اندر ہو جائے؟ اگر یسوع کی آمد آج ہمارے اندر ہو گئی تو ہمارے مقدس پاک ہو جائیں گے۔ جو غیر قومیں اس کو یوز کر رہی ہیں، جو ابلیس اسے یوز کر رہا ہے، یہ بند ہو جائے گا، ہمارا مقدس پھر سے بحال ہو جائے گا۔ یسوع خود ہماری ہیکل میں بیٹھے گا، نہ کہ مخالف مسیح ہمارے اندر بیٹھے گا۔ آمین۔ 2 حوالے لگاتار پڑھتے ہیں، اس کو بند کرتے ہیں، پھر اس کے بعد پہلا تیموتھیوس 4 باب کی پہلی آیت سے پڑھیے۔ پہلا تیموتھیوس 4 باب کی پہلی آیت سے۔
लेकिन रूह साफ फरमाता है रूह साफ फरमाता है कि आइंदा जमानों में बाज लोग गुमराह आइंदा जमानों में बाज लोग गुमराह करने वाली रूहों और शैतान शयातीन की तालीम की तरफ मतवज्जा होकर ईमान से ईमान से बरगश्ता हो जाएंगे। आइंदा जमानों में, तो वो जमाना आ चुका, हम उसी जमाने में रह रहे हैं। आज लोग तालीम की वजह से गुमराह हो रहे हैं। आज हर बंदा दूसरे को कह रहा है तू गलत है, तू गलत है, तू गलत है। मैं आपको वाजे बता चुका कई दफा, गलत और सही का म्यार बाइबल के अंदर है। गलत सही का म्यार बाइबल सेट करती है, और जो कुछ रसूलों ने किया वो सही है। जो रसूलों ने किया, अगर रसूल जो कर रहे थे हम नहीं कर रहे, हम गलत है, हमारी तालीम गलत है। क्योंकि जो कुछ यीशु ने कहा वो शागिर्दों ने माना, शागिर्दों ने किया, और जो शागिर्दों ने किया हमने मानना है। अगर वो नहीं कर पा रहे, हम गलत हैं। ये सादा और सिंपल कुलिया है किसी की तालीम को चेक करने का। आखिरी वाला पढ़िए, 2 तीमुथियुस 3 बाब की पहली आयत से। लेकिन ये जान रख कि आखिर जमाना में बुरे दिन आएंगे, क्योंकि आदमी आदमी खुदगर्ज, जरदोज जरदोज, शेखीबाज शेखीबाज, मगरूर, बदगो, माँ बाप के नाफरमान, ना शुक्र ना शुक्र, ना पाक ना पाक, तबई मोहब्बत तबई मोहब्बत से खाली, संग दिल संग दिल, तोमत लगाने वाले, बेइज्जत, तुन मिजाज, नेकी के दुश्मन, दगाबाज, ढीठ, घमंड करने वाले, खुदा की निस्बत यैसी को पसंद करने वाले होंगे। और ये वो तमाम चीजें हैं जो इबलीस हमारे अंदर डालता है, और नफीस चीजें हमारे अंदर से निकाल कर इस खंडर को हमारे अंदर डालकर हमें खंडर बना देता है। हर अच्छी चीज, नफीस चीज हमारे अंदर आने नहीं देता है, क्योंकि आगे ढीठपन का लेबल लगा हुआ है, आगे नाफरमानियों का लेबल लगा हुआ है। हर अच्छी बख्शिश को अंदर आने नहीं देता है, हर अच्छी चीज को अंदर आने नहीं देता है, क्योंकि अंदर इबलीस ने डेरे डाले हुए, अंदर इबलीस ने किसी जगह पर घमंडी बनाया हुआ है, नाफरमान बनाया हुआ है। लिखा है वो दीनदारी की वजह तो रखेंगे, दीनदारी की वजह, दुआ करेंगे, बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल सुनाएंगे, लेकिन बाइबल को कबूल नहीं करेंगे। दीनदारी की वजह तो रखेंगे, लेकिन जब उसका असर निकलेगा उस असर से नफरत करेंगे। जब बात अमल करने की आएगी उस पर अमल नहीं करेंगे। क्या लिखा है? वो खुदा की निस्बत ऐशो इशरत को ज्यादा दोस्त रखने वाले होंगे। अय्याशी चाहिए, जिस्म की लज्जत चाहिए, दुनियादारी की बातें चाहिए, दुनियादारी की चीजें चाहिए। बाकी खंडर जिसने किया है वो चीज दूर नहीं करेंगे, नफीस चीज को अपने अंदर नहीं लेके आएंगे। रूहुल कुदस के लिए रोजे नहीं रखेंगे, रूहुल कुदस के लिए मिन्नतें नहीं करेंगे। रूहुल कुदस के बगैर कोई खुदा की बादशाही में जा नहीं सकता है, उसकी जरूरत भी महसूस नहीं करेंगे। तो इस बात को समझिए, अगर मकदस को नापा नहीं गया, आज आपने फरमाइश ना की, अगर फरमाइश ना की तो बर्बाद हो जाएंगे। तो मैंने आपके सामने चीजें रख दी हैं, ये वो चीजें हैं जिसकी वजह से हमारा मकदस बर्बाद हो जाता है, खंडर बन जाता है। लिखा है वो दीनदारी की वजह तो रखेंगे मगर उसके असर को कबूल ना करेंगे। ऐसों से भी, ऐसों से क्या करना है? अगर ऐसे हमारे सामने खड़े होकर कहें जी असी मकदस हैं, असी खुदा दा घर है, तो ऐसों के पास तो हमें किनारा करने के लिए बोला गया भाई। तो ये आज फर्क हमने मुकद्दस को आम से फर्क करना है। अगली आज पढ़ के मैं एंड करता हूं। लिखा है इन ही में वो लोग हैं जो घरों में दबे पांव घुसे आते हैं और उन छोरी औरतों को काबू में कर लेते हैं जो अपने गुनाहों में दबी हुई हैं और तरह तरह की ख्वाहिशों के बस में हैं। ऐसे लोग जो खंडर बन चुके हैं, जो बर्बाद हैं, घरों में आएंगे, किनको पकड़ेंगे? छछोरी किसे कहा जाता है? कई दफा बताया गया। छछोरी किसे कहते हैं? कमीनी औरत, कमजरफ औरत, पेट का हल्का, जिसके अंदर गल पचे ना। इसके अलावा भी मतलब मैंने बताया हुआ है, नमैशी, नमैश करने वाली,
जगह जगह लिख लिख कर बताने वाली ऐसी नमैशी औरतें, ये छिछोरी औरतें हैं, ये दीनदारी की वजह तो रखती हैं पर उसके असर को कबूल नहीं करती हैं। ऐसी औरतों से किनारा करना है, ये बाइबल कह रही है। छिछोरापन कर करके दिखाना, कभी वो कर लिया कभी वो कर लिया, जिससे नुमाइश हो, जिसके लोगों की अट्रैक्शन हमारी तरफ आए, और लोग ताड़ लेते, अंदर आते ही ताड़ लेते हैं। खुदाप्रस्त औरतें भी ताड़ी जाती हैं और छिछोरी भी ताड़ी जाती हैं। छिछोरी औरतों के बारे में लिखा है वो काबू में कर लेती हैं, और आगे लिखा है जो गुनाह में दबी हुई हैं। ये छिछोरेपन क्यों है? क्योंकि नीचे गुनाह दबा हुआ है और नुमाइश कर करके गुनाह ही की नुमाइश की जाती है। नुमाइश कर करके इस गुनाह को प्रमोट किया जाता है। और आगे क्या लिखा है? तरह तरह की ख्वाहिशों के बस में, एक ख्वाहिश बंद होती है दूसरी उभर आती है, दूसरी बंद होती है तीसरी उभर आती है, तीसरी बंद करते पहली फिर से उभर आती है। ऐसी औरतों के बारे में लिखा है हमेशा तालीम पाती रहती है, हमेशा, मगर हक की पहचान तक कभी नहीं पहुंचती। ये रूहुल कुदस कभी हासिल नहीं कर सकती हैं, ये यीशु को कभी हासिल नहीं कर सकती, क्योंकि अंदर छिछोरापन पड़ा हुआ है। ऐसी औरतों का बदन कभी भी खुदा का मकदस नहीं बन सकता। तो अगर आपको समझ में आया है, आज आपके पास पैमाना आ चुका है, आपके पास असा आ चुका है, अपनी इबादत को नापिए, अपनी कुर्बानगाह को नापिए, अपने सहन को नापिए, अपने मकदस को नापिए, मुकद्दस और आम में फर्क करना सीखिए। खुदा हमें इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे, हदायत नसीब फरमाए। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।